अस्सलामुअलैकुम या अली सल्लल्लाहु मदद। उम्मीद है तमाम मोमिनीन खैर वाफियत से होंगे और दुआ है मालिक सब को अपने हिफ्ज़ ज़मान में रखे। सामीन और नाज़रीन, आज की वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं अहले सुन्नत के मशहूर मारूफ मुनाज़िर आलिम मुफ्ती साहब, जिसे मुजद्दिद भी कहा जाता है, मौलाना आसिफ अशरफ जलाली साहब, कि उन्होंने किस कदर पाक सैयदा बीबी फ़ातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहा पर झूठ बांधा है और झूठ बांध कर उन्होंने अपने बुजुर्ग को बचाना चाहा है। बहरहाल हम इस लिहाज से सबसे पहले उनका बयान सुनाते हैं ताकि उनके झूठ को सबके सामने वाज़े किया जा सके। लेट्स वॉच। इसमें कोई शक नहीं कि सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने सैयदना सिद्दीक़ अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु से नुमाइंदा भेजकर या खुद फदक का मुतालबा तो किया, लेकिन जब हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ से बयान की गई तो आपने ये वाज़ेह फरमा दिया कि आप जाने और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान, आइंदा मैं इस बारे में कोई बात नहीं करूँगा। जी नाज़रीन, तो आपने देखा कि मौलाना आसिफ अशरफ जलाली साहब ने ये बयान जारी किया कि ये तो सच है कि पाक सैयदा ने बीबी फ़ातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहा ने हज़रत अबू बकर से फ़दक का मुतालबा किया है। इतना तो मान चुके हैं कि मुतालबा किया है पाक सैयदा ने। और इसके बाद क्या कहा कि जब हज़रत अबू बकर ने हदीस रसूल सुनाई तो इसके बाद पाक सैयदा ने वाज़े फरमा दिया कि आप जाने और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान जाने, आज के बाद आइंदा मैं इस बारे में कोई बात नहीं करूंगी। तो हम इस मुजद्दिद से, मुसलमानों के इस मुफ्ती साहब से, मुनाज़िर इस्लाम से ये सवाल करना चाहते हैं, आया कि पाक सैयदा ने ऐसा कहाँ पर फरमाया है? किस किताब में ये बात लिखी हुई है? कहाँ से आपने पढ़ के सुनाया है? और अगर आप ये किताबों में साबित नहीं कर सकते तो आपने नबी पाक के जिगर गोशा रसूल पर झूठ बांधा है। और जो पाक सैयदा पर झूठ बांधता है, इसका मतलब वो अल्लाह के रसूल पर झूठ बांधता है, और जो अल्लाह के रसूल पर झूठ बांधता है तो वो अल्लाह पर झूठ बांधता है। और जो अल्लाह पर झूठ बांधता है वो कौन होता है? आप बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उसे क्या नाम दिया जाएगा जो अल्लाह, रसूल और पाक सैयदा पर झूठ बांधना चाह रहा है। मुफ्ती साहब हमें ये अल्फाज दिखाएं, किस किताब में लिखे हुए हैं कि पाक सैयदा ने अबू बकर से कहा कि मैं आपसे राजी हूं, मैं आइंदा इस बारे में कोई बात नहीं करूंगी। पाक सैयदा ने वाज़े फरमा दिया कि आइंदा मैं इस बारे में कोई बात नहीं करूंगी। आप जाने और रसूल पाक का फरमान जाने, ये कहां पे लिखा हुआ है? जरा हमें ये हवाला दिखाया जाए, किताब दिखाई जाए, कहां पर लिखा हुआ है कि पाक सैयदा ने अबू बकर से कहा कि आप जाने और हदीस जाने, मैं आइंदा इस बारे में कोई बात नहीं करूंगी। हालांकि देखा जाए तो यही बुखारी शरीफ है, इसके अंदर बाकायदा सही उस सनद रिवायत के अंदर ये अल्फाज मौजूद हैं कि जब पाक सैयदा ने मुतालबा किया और हज़रत अबू बकर ने आगे से हदीस से रसूल सुनाई जो कि कुरान के मुनाफी है, जिसकी कोई वक़्त नहीं है, कोई वजन नहीं है, तो पाक सैयदा ने क्या किया? फ़ग़ज़िबत फ़ातिमतु बिन्तु रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, कि पाक बीबी नाराज होती हैं, गज़बनाक होती हैं। और अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया था कि जिसने पाक सैयदा को गज़बनाक किया उसने मुझे गज़बनाक किया है। और इसके बाद ये भी अल्फाज है कि इसके बाद बीबी ने उनसे जिंदगी भर शहादत तक उनसे कलाम नहीं किया। बीबी तो उनसे सारी जिंदगी नाराज रही हैं, आखिरी दम तक नाराज रही हैं, और आप कहते हैं कि राजी हो गई। आप जाने और हदीस रसूल जाने, और पाक सैयदा ने वाज़े फरमा दिया। तो कहां पे वाज़े फरमाया है? वरना कुरान में ये वाज़े आयत है कि लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन बेशुमार। तो मुफ्ती साहब इतना बड़ा झूठ बोलते हुए और झूठ बांधते हुए आपको शर्म नहीं आई? आप बहुत बड़े मुनाज़िर हैं, आपको मुजद्दिद मानते हैं लोग, आपको इमाम जलाली कहा जाता है। क्या इमाम ऐसे होते हैं जो नबी की बेटी पर झूठ बोलेंगे, झूठ बांधेंगे? क्या इसे इमामत कही जाती है? क्या मुसलमानों के रहनुमा, मुसलमानों के आलिम, मुसलमानों के मुफ्ती ऐसे होते हैं? अगर ऐसे होते हैं तो यकीनन इन मुफ्तियों का ताल्लुक लश्कर यजीद से होता है कि जिन्होंने झूठ बांधे थे, झूठ बके थे, और आज आप वही काम कर रहे हैं।
اور دوسری بات اس مولانا صاحب نے یہ بھی کہا کہ جی ایک طبقہ ایسا ہے جو صحابہ پہ تبرہ کرتا ہے اور جو آل محمد کی شان بیان کرتا ہے مگر ان کی توہین کر جاتا ہے. یہ بیان بھی ذرا سنیے اس کا. یہ ایک طبقہ ایسا ہے کہ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ وہ ویسے تبرہ کرتے ہیں اور اہل بیت اطہار رضی اللہ تعالی عنہم سے محبت کے دعوے دار تو ہیں، لیکن اکثر مقامات پر وہ ایسے لفظ استعمال کر جاتے ہیں جو خود اہل بیت اطہار رضی اللہ تعالی عنہم کے مقام و مرتبہ کے شایان شان نہیں ہو. جی سامعین، تو آپ نے سنا کہ مولانا اشرف جلالی صاحب اہل سنت بھائیوں کے امام مفتی صاحب مناظر اسلام، انہوں نے کیا کہا کہ یہ طبقہ ایسا ہے جو صحابہ پر تبرہ کرتا ہے. حالانکہ یہ بھی سراسر جھوٹ ہے. اس کا کوئی ایسا نہیں ہے جو صحابہ پر تبرہ کرتا ہے. اور جن پہ تبرہ کیا جاتا ہے جو آل محمد کے دشمن تھے، پاک سیدہ کے دشمن تھے، انہیں صحابی کون مانتا ہے؟ اور دوسری بات کہ جہاں تک کہ جی یہ شان بیان کرتے کرتے گستاخی کر جاتے ہیں. آئیے ذرا ہم آپ کو بخاری شریف سے دکھاتے ہیں کہ کہاں کہاں گستاخی ہوئی ہے. کہ جب اللہ کے رسول نے، اسی بخاری شریف کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جب اللہ کے رسول نے یہ کہا کہ مجھے کاغذ قلم دوا دی جائے تاکہ میں آپ کو کتابت کر دوں، آپ کو لکھ دوں، آپ کو تحریر لکھ دوں کہ اس کے بعد امت گمراہ نہ ہو سکے، تو پھر لوگوں نے کیا کہا؟ روایت کے الفاظ ہیں، بخاری شریف کا حوالہ ہے، فَقَالُوا حَجَرَ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو انہوں نے کہا کہ جی اللہ کے رسول تو نعوذ باللہ من ذالک، یہی ترجمہ لکھا ہوا ہے کہ برا رہے ہیں. اور اگر المنجد میں دیکھا جائے تو اس کے اندر باقاعدہ اسی کا معنی کیا لکھا ہوا ہے کہ جب اسے نیند اور بیماری کے لحاظ سے کہا جائے تو حاجرہ کا معنی ہوتا ہے نعوذ باللہ بکواس کرنا. یعنی کہ وہاں پر جو لوگ تھے وہ کیا کہہ رہے تھے کہ اللہ کے رسول نعوذ باللہ من ذالک، نعوذ باللہ بکواس کر رہے ہیں. یہ آپ کی بخاری کہہ رہی ہے. اور اب کون تھے جنہوں نے یہ کہا تھا کہ ہمارے لیے کتاب کافی ہے، اللہ کے رسول پر بیماری کا غلبہ ہے؟ تو اسی بخاری شریف کے اندر باقاعدہ لکھا ہوا ہے کہ وہ حضرت عمر تھے. حضرت عمر نے کہا تھا کہ اللہ کے رسول پر بیماری کا غلبہ ہے. اور صحیح السند متفق علیہ روایت ہے، اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ یہ کون تھے؟ حضرت عمر تھے. بخاری نے بتایا ہے کہ انہوں نے ایسا کہا تھا. اب جو اللہ کے رسول کے لحاظ سے ایسا کہے تو کیا وہ گستاخی نہیں ہے؟ یہ کیا تھی مفتی صاحب؟ اگر آپ کے دل میں، اگر آپ کے دماغ میں، اگر آپ کے جسم کے اندر اور آپ کی عقل میں کوئی انصاف نام کی چیز موجود ہے تو انصاف کریں اور بتائیں ذرا کہ اب اسے آپ کیا نام دیں گے؟ کہ حضرت عمر نے کہا تھا ہمارے لیے کتاب کافی ہے، اللہ کے رسول پر تو بیماری کا غلبہ ہے، نعوذ باللہ من ذالک، نعوذ باللہ من ذالک، برا رہے ہیں، یہ الفاظ موجود ہیں. حاجرہ نعوذ باللہ من ذالک، بکواس کر رہے ہیں. تو جو اللہ کے رسول کو ایسا کہتا ہے اور اللہ کے رسول کی بات کا انکار کرتا ہے اسے آپ کیا نام دیں گے؟ اور وہاں پہ شور مچایا گیا. کس نے مچایا؟ جس نے کہا کہ ہمارے لیے کتاب کافی ہے، ہمیں تحریر نہیں چاہیے. اور قرآن کیا کہتا ہے کہ جس نے نبی کی آواز سے آواز کو بلند کیا تو اس کے اعمال حبط ہو جائیں گے، ضائع ہو جائیں گے. تو اب بتائیں گستاخ کون ہے؟ کن کے اعمال ضائع ہوئے ہیں؟ کس نے نبی پاک کی توہین کی ہے؟ اب اگلا بیان آپ کا یہی ہونا چاہیے. یا علی مدد. اس طرح کی اور ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل ممتاز نقوی آفیشیل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو لائک کرنا، کامنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا. یا علی مدد.